बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की मेरी जो वीडियो है ये दुबई 2 साल का जो वीज़ा है फ्रीलांस का, उसकी अहमियत के बारे में कि उसका फ़ायदा क्या है और उस वीज़े पे जाके किस तरह आप बाहर जा सकते हो। तो ये तफसील इस वीडियो में है। 2 साल का जो फ्रीलांस वीज़ा है उसके बारे में पहले भी मैंने वीडियो बनाई थी, पूरी डिटेल मैंने उसमें बताया है कि वीज़ा कितने का है या किस तरह आपको मिलेगा, तरीक़ेकार। आज मैं बताऊंगा कि उस वीज़े पे फिर आगे आप कैसे जा सकते हो। तो जो आज की जो मेरी वीडियो है ये उन नौजवानों के लिए है जो पाकिस्तान से जाना चाहते हैं अमेरिका, जापान, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, शेंजन स्टेट्स। तो उनके लिए ये वीज़ा कैसे इंपॉर्टेंट है इसके बारे में मैं थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा। ठीक है जी। काफ़ी लोग मैं देख रहा हूँ और पता है इस फील्ड में है कि लोग 20-20 लाख 30-30 लाख रुपए अमेरिका के लिए, जापान के लिए दे रहे एजेंट्स को, फिर भी उनको मौका नहीं मिलता जाने का। तो उससे बच के एक आसान तरीका यही है जिस पे खर्चा भी कम है और जिसमें आपको एक लीगली आसान तरीके से आप इन कंट्रीज में जा सकते हो। ठीक है जी। तो ये कैसे हम आपको दे रहे हैं फ्रीलांस वीज़ा, आज़ाद वीज़ा यूएई का। इसके बारे में डिटेल पहले मैंने बताई है। किसी ने वो वीडियो नहीं सुनी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लाजमी वो वीडियो देख लीजिएगा। ठीक है जी। ये वीज़ा आपको जिस रेट पे मिलेगा, इस वीज़ा पे जाके आपके पास 2 साल यूएई में है। ठीक है जी। आप वहां पर भी काम कर सकते हो, टाइम ज़ाया नहीं होगा। कोई ना कोई काम मिल जाते हैं, जो पढ़े लोग जाते हैं उनको पार्ट टाइम या टेम्पररी जॉब मिल जाती है। हम आपको 2 साल का वीज़ा देते हैं, एमिरेट्स आईडी दे देते हैं, वहां पे आपको एनओसी, आपका अकाउंट खुल जाता है, बैंक में ओपन हो जाता है, आपकी सैलरी मंथली उसमें आप ट्रांसफर कर सकते हो, आपकी एक स्टेटमेंट बन जाती है 6 मंथ की। 6 महीने आप अपना अकाउंट भी चलाएं, दुबई में कमाएं, उधर सेटिंग की भी कोशिश करें। अगर उधर सेटिंग बन जाती है तो वो भी ठीक है। अगर खुदा न ख्वास्ता दुबई में आपकी सेटिंग नहीं होती, 6 महीने बाद आप कहाँ जा सकते हैं? 6 महीने बाद आप, अगर आपकी बैंक स्टेटमेंट आ जाती है, डॉक्यूमेंट्स आपके पूरे हो जाते हैं, तो आप जापान जा सकते हो। जापान जाने के 2 तरीके हैं यूएई रेजिडेंस के लिए। एक तो आपको वहां पर स्टिकर वीज़ा मिल जाता है, आप ऑनलाइन अप्लाई करते हो, एम्बेसी जाके, कोई लंबी चौड़ी शराइत उसमें नहीं है, बिल्कुल इजीली आप यूएई से जापान जा सकते हो स्टिकर वीज़ा पे। एक ऑप्शन ये भी है कि आपको अप्रूवल ऑनलाइन ले लेते हो और फिर आप जापान जाके ऑन अराइवल आपको एयरपोर्ट पे वीज़ा मिल जाता है, जो बाद में एक्सटेंड भी हो सकता है वो वीज़ा। एक ये तरीका है। इसके अलावा अगर आपकी बैंक स्टेटमेंट भी है, आपके पास एमिरेट्स आईडी भी है, तो आप शेंजन के किसी भी स्टेट में आप जा सकते हो, वहां इजीली आपको वीज़ा मिल जाता है। ठीक है जी। क्योंकि आप हमारे से वीज़ा ले सकते हैं अच्छे पोस्ट का, अच्छी पोजीशन का, जनरल मैनेजर हो गया, ठीक है जी, सुपरवाइजर हो गया, जिनको जो वो चाहता है, जो बंदा जो चाहता है पोजीशन, वो हम उसको वही वीज़ा दे देते हैं, एनओसी भी उसको दे देते हैं। ठीक है जी। तो इसका क्या फायदा हुआ आपके? ठीक है, थोड़ा सा खर्चा इस वीज़े पे हो जाएगा, लेकिन एक तो आपको 2 साल यूएई में काम करने के लिए मिल जाते हैं और आप बाहर भी जा सकते हो इस पे, जो मैंने बता दिया। ठीक है जी। अमेरिका भी आप इजीली जा सकते हो। काफ़ी मेरे जानने वाले यूएई से बिल्कुल इजीली अमेरिका चले गए, जापान चले गए, इस तरह शेंजन स्टेट्स में, यूरोप में चले जाते हैं, यूके में चले जाते हैं। तो ये एक आसान रास्ता है, लीगल वे है और कम खर्चे पे। तो आप लोग भी इसी रूट को अपनाएं, क्योंकि अगर आप, कुछ लोगों को हम यही भी मशवरा देते हैं कि आप ट्रेवल हिस्ट्री बनाएं तो उसके बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे बड़े कंट्रीज के लिए। वो फिर क्या करते हैं ट्रेवलिंग हिस्ट्री में, थाईलैंड, मलेशिया, तुर्की, अजरबैजान, ये कंट्री कर लेता है, तो उस पे भी इतना खर्चा हो जाता है, टाइम भी वेस्ट हो जाता है। क्योंकि ट्रेवलिंग हिस्ट्री बनाने के लिए ये भी नहीं कि आप 1 महीने में 8-10 मुल्क जाए, बल्कि आप एक इंटरवल के साथ मुख्तलिफ कंट्रीज में विजिट करते हैं, तब आपकी ट्रेवलिंग हिस्ट्री बनती है। फिर भी पाकिस्तान से जाना, फिर भी वो एक रिस्क होता है, इतनी आसानी से वीज़ा नहीं मिलता पाकिस्तान से। तो ये शॉर्ट वे, इजी, कम खर्चे वाले और अच्छा जो रास्ता है वो मैंने आपको रिकमेंड किया है कि आप यूएई का 2 साल का आज़ाद वीज़ा ले, किसी और से ले वरना हमसे ले, हमारे पास हर पोजीशन के अवेलेबल है। हम उसमें क्या करेंगे, आपको वीज़ा दे देंगे यूएई का, दुबई का, आप चले जाएंगे दुबई, वहां जाके वहां पे हमारे जो कंपनी वाले होते हो आपको
ایمریٹس آئی ڈی بنا کے دیتے ہیں، آپ کے میڈیکل جتنے بھی اخراجات ہیں سارے وہی کمپنی کر لیتے ہیں، آپ کو سیلری سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے، امپلائمنٹ لیٹر مل جاتا ہے، NOC مل جاتا ہے، تو اس میں آپ کام بھی کر سکتے ہو، ساتھ ساتھ میں آگے جانے کے لیے بھی کوشش وہاں پہ اپنا جاری رکھ سکتے ہو۔ یہ کم خرچے والا راستہ ہے اور یہ بالکل ایزی وے ہے، لیگل طریقہ ہے۔ آپ کے پاس UAE کا ویزا پھر بھی رہے گا، میں نے بتایا بھی ہے کہ UAE کا آپ کے پاس ریزیڈنس ویزا اگر آ گیا تو آپ کو سعودی عرب کا ویزا بھی ایزیلی 1 سال کا مل جاتا ہے 35-40 ہزار پاکستانی روپیز میں۔ ایٹ اے ٹائم آپ کے پاس 2 ملٹیپل ویزے بھی ہو جائیں گے گلف کنٹریز کے، جو کہ بہت سٹرانگ کنٹری ہیں۔ آج کل ویسے بھی سعودیہ دبئی میں بھی بہت اچھی سیٹنگ ہو جاتی ہے، لیکن اگر کوئی پھر بھی جانا چاہتے ہیں بڑے ممالک میں تو ان کے لیے پھر یہی ہے کہ تھوڑا ٹائم دبئی میں، شارجہ، عجمان، ابوظہبی، کسی بھی اسٹیٹ میں اگر سیٹنگ ہوتی ہے تو وہاں پہ گزار کے 5-6 مہینے بعد پھر اپلائی کریں، بالکل انشاءاللہ یہ کنفرم مل جاتا ہے ویزا، اور ایک لیگل طریقے سے آپ بڑے کنٹری میں جا کے ادھر سیٹل ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو اس ویزا کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کی فیس آپ بے شک واٹس ایپ پہ پوچھیں، ای میل پہ پوچھیں، ہمارے سے فون پہ بات کریں۔ دبئی UAE کا اس وقت آپ کو ہم آزاد ویزا دے رہے ہیں، ودن 7-8 ورکنگ ڈیز میں آپ کو ویزا مل جاتا ہے، آپ چلے جاتے ہو UAE 1 وے ٹکٹ پہ چلے جائے، کیونکہ وزٹ ویزا کی تو پھر یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کو ریٹرن ٹکٹ پہ جانا ہوگا۔ اس ویزے کے لیے وہ شرط بھی نہیں ہے، سستا سا ٹکٹ آپ بے شک کراچی سے لے، لاہور سے، جہاں سے سستا ٹکٹ ملتا ہے اس پہ جائے، وہاں آپ کے خرچے جو فیس آپ سے یہاں لی گئی ہے وہاں پہ آپ کو سارے ڈاکومنٹیشن آپ کی پوری ہو جائے گی، آپ کام بھی کر سکتے ہو وہاں پہ۔ 2 سال ہے آپ کے پاس، آؤ جاؤ۔ کوئی وہاں پہ 5-6 مہینے کہتا ہے کہ میں نے نہیں رہنا ہے، صرف جا کے اکاؤنٹ کھولنا ہے، ایمریٹس آئی ڈی، پھر میں نے واپس آنا ہے، اپنی کچھ پڑھائی کمپلیٹ کرنی ہے، آپ نے کچھ معاملات کرنے ہیں، تو آپ کا ٹائم شروع ہو جائے گا وہاں پہ۔ ہر مہینے آپ کی بینک سٹیٹمنٹ وہاں بنتی جائے گی، بے شک آپ پاکستان واپس آ کے یہاں پہ اپنی وہ ڈگری مکمل کریں، 6 مہینے کے بعد آپ کے اکاؤنٹس میں 6 منتھ کی سیلری بھی ٹرانسفر ہو گئی ہوگی، آپ کا سٹیٹمنٹ بن گیا ہوگا، آپ کا ایک پیریڈ گزر گیا ہوگا UAE ریزیڈنس ویزا پہ، تو پھر آپ جا کے وہاں سے UAE میں جو ایمبیسیز ہے وہاں پہ اپنی فائل سبمٹ کر کے انشاءاللہ آپ کو ویزا مل سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس کے علاوہ کسی کو جو بھی انفارمیشن اس حوالے سے چاہیے تو یہ جو ویزا ہے 2 سال کا، اس کے میں نے ویڈیو بنائی ہے تو کافی لوگ اس پہ کوسچنز کرتے ہیں مجھ سے۔ اس کا میں یہ بتا دوں کہ اس میں ہماری کام کی کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، کام آپ نے آزاد کرنا ہے، ہم نے آپ کو کام والا ویزا دینا ہے، لیکن کام ہمارے پاس جو کمپنی ہے وہاں پہ کام نہیں ہے، صرف اس لائسنس پہ ویزے آپ کو دے دیتے ہیں۔ آپ بالکل لیگلی، کیونکہ UAE میں اب الاؤ ہے، آپ جا کے آزاد ویزا پہ کام کر سکتے ہو، آپ کے پاس NOC ہماری طرف سے ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا جی، تو اس پہ آپ کام بھی کرو، پیسے بھی کماؤ، اور آگے جانے کے لیے آپ کا ٹائم بھی پورا ہو جائے گا، تو پھر آپ باہر بھی جا سکتے ہو بڑے ممالک میں، پھر بھی دبئی میں آ سکتے ہو۔ یہ ویزا آپ کا 2 سال بعد پھر رینیو ہو جاتا ہے، پھر رینیو ہو جاتا ہے۔ اس طرح آپ کو سعودی عرب کا ویزا بھی ایٹ اے ٹائم آپ کے پاس ہوگا، تو آپ نے جب بھی آنا ہو دبئی سے وایا سعودی ایئرلائن کے بہت چیپ ٹکٹ مل جاتی ہے، پرائس آپ کو جب آپ دبئی سے وایا سعودی عرب آتے ہو اپنے کنٹری میں تو اس میں آپ عمرہ بھی ادا کر سکتے ہو، سعودیہ میں وزٹ بھی کر سکتے ہو، آپ کی ٹریول ہسٹری بھی بنتی ہے، اور آپ کو ایک اپرچونٹی بھی مل جاتا ہے باہر جانے کے لیے۔ ٹھیک ہے جی، اس کے علاوہ کسی کا جو بھی کوسچن ہے تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسکائی لینڈ ٹریول اینڈ ٹورز پرائیویٹ لمیٹڈ ٹریول ایجنسی ہے اسلام آباد میں، لائسنس ٹریول ایجنسی، گلبرگ گرینز میں ہمارا آفس ہے۔ کوئی بھائی اسلام آباد میں ہے آفس بھی آ سکتا ہے، کوئی کراچی، لاہور، پشاور سے ہے تو ہم سے واٹس ایپ پہ اپنے ڈاکومنٹ شیئر کر سکتے ہیں، آپ کا ویزا ہم نکالیں گے اور آپ کو گائیڈ کریں گے کہ وہاں پہ جا کے کس طرح آپ نے اپنا جو ہے نا وہ فائل تیار کرنے 5-6 مہینے۔ تو اس کے لیے انشاءاللہ ہماری سروسز اویلیبل ہے 24 آور، کسی بھی وقت آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری بھرپور کوشش ہوتی ہے اپنے کلائنٹس کو بہترین سہولیات دینے کی، اور بہترین گائیڈنس اپنے ایکسپیرینس کے بیس پہ ان کو گائیڈ کرتے ہیں کہ کس طرح آپ جا کے باہر سیٹل ہو سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔